वापस आ गई, वरना मैं आ रहा था तुम्हें लेने के लिए। वापस कैसे ना आती? तब तक अपने हस्बैंड को और घर कंट्रोल करती। चलो शुक्र है तुम्हें रियलाइज तो हुआ कि तुम्हारा एक घर भी है और एक हस्बैंड भी है। तुम्हें ये कब रियलाइज होगा कि इस दुनिया में तुम्हारी एक बीवी है जिसका ख्याल रखना तुम्हारा फर्ज है? मैं तुम्हारा ख्याल नहीं रखता। ये मुझसे क्या पूछ रहे हो? ये सवाल तुम अपने आप से करो। सुल्तान, तुमने आखिरी बार मुझसे बात कब की थी? मेरे माँ बनने की भी खबर शायद तुम्हें बेजाने दी। तुम नाराज होकर घूम रही थी ना। मैं नाराज क्यों होके गई थी? तुम्हारी वजह से। मैंने तुम्हें शादी के दूसरे दिन बताया था कि अगर तुम नाराज होकर घर से जाओगी मैं तुम्हें मनाने नहीं आऊंगी। अच्छा छोड़ो, कोई और बात करते हैं। चाय पियो, ठंडी हो जाएगी। मजा नहीं आ रहा क्या करें? रिदा ने जिद की थी तो नाश्ता उसने बना लिया था, लेकिन आज से खाना मैं खुद बना लिया करूंगी और आपको कोई काम भी नहीं करने दूंगी, सब खुद ही करूंगी। शादी के दूसरे दिन इस घर की हर चीज तुम जैसी लड़कियों को कौन से हरबे आते हैं जो मासूम लड़कों को बेवकूफ बना लेती हो, अपने जाल में फंसा लेती हो। मेरा बेटा तुमसे शादी की जिद में मुझसे इतना बागी हो गया था कि मुझे छोड़ के हमेशा के लिए दुबई जाने का सोच रहा था। खबरदार। बहुत गलत सोच रही हूँ। मैं बिल्कुल भी वैसी नहीं हूँ जैसा आप सोच रही हैं। मैं सारी उम्र आपकी ताबेदार बन के रहूंगी, लेकिन प्लीज मुझसे अम्मी कहने का हक मत छीनिए। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था हारून। तुम क्या करते हो? क्या करते हो? हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे ड्रामा सीरियल दीवानगी की आने वाली एपिसोड में क्या होगा। पिछले तमाम एपिसोड्स पे काफ़ी इंटरेस्टिंग रही हैं। तो दोस्तों, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि नगीन उस लड़के से बात करती है और शादी के लिए मान जाती है, उसको हाँ कर देती है। तभी वो लड़का भी खुश हो जाता है और नगीन भी काफ़ी खुश हो जाती है कि उसने एक बार फिर से किसी पर भरोसा किया और शादी के लिए हाँ कर दी। दूसरी तरफ आप दोस्तों देखेंगे कि सुल्तान की कज़न, जो कि अब उसकी बीवी है, उसको पता चलता है कि सुल्तान अभी तक नगीन को भूला नहीं है। ये सुनकर वो बहुत गुस्से में आ जाती है और अपनी मोम को कहती है कि वो नगीन को नहीं छोड़ेगी, वो उसे मार देगी। सुल्तान ने सिर्फ किडनैप करवाया था और वो उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी, किडनैप करवा देगी। दूसरी तरफ दोस्तों आप देखेंगे कि नगीन की होने वाली सास भी इस रिश्ते से कुछ खास राज़ी नहीं है। वो कह रही होती हैं कि उन्होंने बेटी की ज़िद के आगे हाँ किया, नहीं तो उनका दिल खून के आंसू रो रहा है। वेल फ्रेंड, नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि नगीन की सास उसके ड्रेस को लेकर काफ़ी गुस्सा हो जाती हैं और नाराज़ हो जाती हैं। नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि नगीन का निकाह हो जाता है और वो लोग काफ़ी खुश होते हैं। तभी नगीन का नेक्स्ट हस्बैंड उसको कहता है कि मैं बहुत खुश नसीब हूँ जो मुझे तुम जैसा मुखलिस साथी मिला। वेल फ्रेंड्स, हारून नगीन को जॉब छोड़ने का कहता है और वो भी हाँ कर देती है। हारून नगीन को कहता है कि जैसा कि तुम जानती हो, मेरी मॉम इस शादी से राज़ी नहीं है और दरअसल ये शादी, जो पैसे उन्होंने मेरी शादी के लिए रखे थे, उनसे नहीं हुई है। उसको कहता है कि तुम फ़िक्र मत करो, आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ उनका दिल भी मॉम हो जाएगा। इसके जवाब में नगीन उसे कहती है कि आपको पैसों के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मुझे पैसा कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ आपकी मोहब्बत चाहिए है। वेल फ्रेंड्स, हारून की अम्मी की नाराज़गी अभी तक वैसी की वैसी ही है और वो अपनी बेटी से बात कर रही होती हैं कि पूरी दुनिया में उसे मेरा बेटा ही मिला था, मैं उसे सारी ज़िंदगी माफ़ नहीं करूँगी। और ये बात नगीन सुन लेती है। वेल फ्रेंड्स, नेक्स्ट पार्ट में ये आप देखेंगे कि सुल्तान दुरानी अपनी कार में बैठा हुआ होता है और वो नगीन की बहन और उसके बच्चों को देख लेता है। ये देखते ही वो गुस्से में आ जाता है और ड्राइवर को गुस्से से कहता है कि उस रक्शे का पीछा करो कार से। वेल फ्रेंड्स, नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि हारून की अम्मी अभी भी बहुत गुस्से में है और वो हर बात पे मौका ढूंढती हैं उनको बातें सुनाने का, और वो हारून को कहती हैं कि ऑफिस चले जाओ, छुट्टियां करने की ज़रूरत नहीं है।
वेल फ्रेंड्स, दूसरी तरफ आप सुल्तान की बीवी को देखेंगे जो कि वैसे ही बहुत गुस्से वाली है, बहुत रूड है, और वो अभी भी कह रही है कि आप लोग मुझे रोक नहीं सकते, मतलब वो कुछ भी कर सकती है। वेल फ्रेंड्स, नगीन घर के काम करने पर उसकी वालदा से बात करती है, तभी वो बदगुमान ही रहती है और नगीन उनसे कहती है कि आप मुझसे बदगुमान क्यों हैं। तभी वो कहती हैं कि तुम मुझे अम्मी मत कहो। वेल फ्रेंड्स, वो उसको कहती हैं कि जिसके आसपास जिसका रहने का और जिसके घर वाले ना हो, उससे ज़माना आवारा ही तो कहता है। वेल फ्रेंड्स, वो नगीन की कोई भी बात इतनी खास सीरियस नहीं लेती और उससे कहती हैं कि मेरे सामने मीठी बनने की ज़रूरत नहीं है, इन बातों से तो मेरे बेटे को काबू कर सकती हो पर मुझे नहीं। वेल फ्रेंड्स, देखना यह है कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है, सुल्तान क्या करता है, उसकी बहन का पीछा कर भी पाता है या नहीं। दूसरी तरफ सुल्तान की बीवी है जो कि नगीन के बिल्कुल ख़िलाफ़ है, वो नगीन के साथ क्या करती है, और साथ ही नगीन की सास जो कि नगीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती, वो आगे नगीन के साथ मज़ीद क्या बुरा करती हैं। अगर आपने ये सीरियल की मज़ीद अपडेट्स हासिल करनी है तो अब तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे ड्रामा सीरियल दीवानगी की आने वाली एपिसोड में क्या होगा। पिछले तमाम एपिसोड्स पे काफ़ी इंटरेस्टिंग रही हैं। तो दोस्तों, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि नगीन उस लड़के से बात करती है और शादी के लिए मान जाती है, उसको हाँ कर देती है। तभी वो लड़का भी खुश हो जाता है और नगीन भी काफ़ी खुश हो जाती है कि उसने एक बार फिर से किसी पर भरोसा किया और शादी के लिए हाँ कर दी। दूसरी तरफ आप दोस्तों देखेंगे कि सुल्तान की कज़न जो कि अब उसकी बीवी है, उसको पता चलता है कि सुल्तान अभी तक नगीन को भूला नहीं है। ये सुनकर वो बहुत गुस्से में आ जाती है और अपनी मोम को कहती है कि वो नगीन को नहीं छोड़ेगी, वो उसे मार देगी। सुल्तान ने सिर्फ किडनैप करवाया था और वो उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी, किडनैप करवा देगी। दूसरी तरफ दोस्तों आप देखेंगे कि नगीन की होने वाली सास भी इस रिश्ते से कुछ खास राज़ी नहीं है। वो कह रही होती हैं कि उन्होंने बेटी की ज़िद के आगे हाँ किया, नहीं तो उनका दिल खून के आंसू रो रहा है। वेल फ्रेंड, नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि नगीन की सास उसके ड्रेस को लेकर काफ़ी गुस्सा हो जाती हैं और नाराज़ हो जाती हैं। नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि नगीन का निकाह हो जाता है और वो लोग काफ़ी खुश होते हैं। तभी नगीन का नेक्स्ट हस्बैंड उसको कहता है कि मैं बहुत खुश नसीब हूँ जो मुझे तुम जैसा मुखलिस साथी मिला। वेल फ्रेंड्स, हारून नगीन को जॉब छोड़ने का कहता है और वो भी हाँ कर देती है। हारून नगीन को कहता है कि जैसा कि तुम जानती हो मेरी मॉम इस शादी से राज़ी नहीं है, और दरअसल ये शादी जो पैसे उन्होंने मेरी शादी के लिए रखे थे उनसे नहीं हुई है। उसको कहता है कि तुम फ़िक्र मत करो, आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ उनका दिल भी मॉम हो जाएगा। इसके जवाब में नगीन उसे कहती है कि आपको पैसों के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मुझे पैसा कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ आपकी मोहब्बत चाहिए है। वेल फ्रेंड्स, हारून की अम्मी की नाराज़गी अभी तक वैसी की वैसी ही है और वो अपनी बेटी से बात कर रही होती हैं कि पूरी दुनिया में उसे मेरा बेटा ही मिला था, मैं उसे सारी ज़िंदगी माफ़ नहीं करूँगी, और ये बात नगीन सुन लेती है। वेल फ्रेंड्स, नेक्स्ट पार्ट में ये आप देखेंगे कि सुल्तान दुरानी अपनी कार में बैठा हुआ होता है और वो नगीन की बहन और उसके बच्चों को देख लेता है। ये देखती वो गुस्से में आ जाता है और ड्राइवर को गुस्से से कहता है कि उस रक्शे का पीछा करो कार से। वेल फ्रेंड्स, नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि हारून की अम्मी अभी भी बहुत गुस्से में है और वो हर बात पे मौका ढूंढती हैं उनको बातें सुनाने का, और वो हारून को कहती हैं कि ऑफिस चले जाओ, छुट्टियां करने की ज़रूरत नहीं है। वेल फ्रेंड्स, दूसरी तरफ आप सुल्तान की बीवी को देखेंगे जो कि वैसे ही बहुत गुस्से वाली है, बहुत रूड है, और वो अभी भी कह रही है कि आप लोग मुझे रोक नहीं सकते, मतलब वो कुछ भी कर सकती है। वेल फ्रेंड्स, नगीन घर के काम करने पर उसकी वालदा से बात करती है, तभी वो बदगुमान ही रहती है और नगीन उनसे कहती है कि आप मुझसे बदगुमान क्यों हैं। तभी वो कहती हैं कि तुम मुझे अम्मी मत कहो। वेल फ्रेंड्स, वो उसको कहती हैं कि जिसके आसपास जिसका रहने का और जिसके घर वाले ना हो, उससे ज़माना आवारा ही तो कहता है। वेल फ्रेंड्स, वो नगीन की कोई भी बात इतनी खास सीरियस नहीं लेती और उससे कहती हैं कि मेरे सामने मीठी बनने की ज़रूरत नहीं है, इन बातों से तो मेरे बेटे को काबू कर सकती हो पर मुझे नहीं। वेल फ्रेंड्स, देखना यह है कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है, सुल्तान क्या करता है, उसकी बहन का पीछा कर भी पाता है या नहीं। दूसरी तरफ सुल्तान की बीवी है जो कि नगीन के बिल्कुल ख़िलाफ़ है, वो नगीन के साथ क्या करती है, और साथ ही नगीन की सास जो कि नगीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती, वो आगे नगीन के साथ मज़ीद क्या बुरा करती हैं। अगर आपने ये सीरियल की मज़ीद अपडेट्स हासिल करनी है तो अब तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे ड्रामा सीरियल दीवानगी की आने वाली एपिसोड में क्या होगा। पिछले तमाम एपिसोड्स पे काफ़ी इंटरेस्टिंग रही हैं। तो दोस्तों, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि नगीन उस लड़के से बात करती है और शादी के लिए मान जाती है, उसको हाँ कर देती है। तभी वो लड़का भी खुश हो जाता है और नगीन भी काफ़ी खुश हो जाती है कि उसने एक बार फिर से किसी पर भरोसा किया और शादी के लिए हाँ कर दी। दूसरी तरफ आप दोस्तों देखेंगे कि सुल्तान की कज़न जो कि अब उसकी बीवी है, उसको पता चलता है कि सुल्तान अभी तक नगीन को भूला नहीं है। ये सुनकर वो बहुत गुस्से में आ जाती है और अपनी मोम को कहती है कि वो नगीन को नहीं छोड़ेगी, वो उसे मार देगी। सुल्तान ने सिर्फ किडनैप करवाया था और वो उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी, किडनैप करवा देगी। दूसरी तरफ दोस्तों आप देखेंगे
کہ نگین کی ہونے والی ساس بھی اس رشتے سے کچھ خاص راضی نہیں ہے۔ وہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ انہوں نے بیٹی کی ضد کے آگے ہاں کیا، نہیں تو ان کا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ فرینڈ نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کی ساس اس کے ڈریس کو لے کر کافی غصہ ہو جاتی ہیں اور ناراض ہو جاتی ہیں۔ نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کا نکاح ہو جاتا ہے اور وہ لوگ کافی خوش ہوتے ہیں۔ تبھی نگین کا نیکسٹ ہسبینڈ اس کو کہتا ہے کہ میں بہت خوش نصیب ہوں جو مجھے تم جیسا مخلص ساتھی ملا۔ فرینڈس، ہارون نگین کو جاب چھوڑنے کا کہتا ہے اور وہ بھی ہاں کر دیتی ہے۔ ہارون نگین کو کہتا ہے کہ جیسا کہ تم جانتی ہو میری موم اس شادی سے راضی نہیں ہیں، اور دراصل یہ شادی جو پیسے انہوں نے میری شادی کے لیے رکھے تھے ان سے نہیں ہوئی ہے۔ اس کو کہتا ہے کہ تم فکر مت کرو، آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ان کا دل بھی موم ہو جائے گا۔ اس کے جواب میں نگین اسے کہتی ہے کہ آپ کو پیسوں کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے پیسہ کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف آپ کی محبت چاہیے ہے۔ فرینڈس، ہارون کی امی کی ناراضگی ابھی تک ویسی کی ویسی ہی ہے، اور وہ اپنی بیٹی سے بات کر رہی ہوتی ہیں کہ پوری دنیا میں اسے میرا بیٹا ہی ملا تھا، میں اسے ساری زندگی معاف نہیں کروں گی، اور یہ بات نگین سن لیتی ہے۔ فرینڈس، نیکسٹ پارٹ میں یہ آپ دیکھیں گے کہ سلطان درانی اپنی کار میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور وہ نگین کی بہن اور اس کے بچوں کو دیکھ لیتا ہے۔ یہ دیکھتی وہ غصے میں آ جاتا ہے اور ڈرائیور کو غصے سے کہتا ہے کہ اس رکشے کا پیچھا کرو کار سے۔ فرینڈس، نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ ہارون کی امی ابھی بھی بہت غصے میں اور وہ ہر بات پہ موقع ڈھونڈتی ہیں ان کو باتیں سنانے کا، اور وہ ہارون کو کہتی ہیں کہ آفس چلے جاؤ، چھٹیاں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فرینڈس، دوسری طرف آپ سلطان کی بیوی کو دیکھیں گے جو کہ ویسے ہی بہت غصے والی، بہت روڈ ہے، اور وہ ابھی بھی کہہ رہی ہے کہ آپ لوگ مجھے روک نہیں سکتے، مطلب وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ فرینڈس، نگین گھر کے کام کرنے پر اس کی والدہ سے بات کرتی ہے، تبھی وہ بدگمان ہی رہتی ہیں، اور نگین ان سے کہتی ہے کہ آپ مجھ سے بدگمان کیوں ہیں؟ تبھی وہ کہتی ہیں کہ تم مجھے امی مت کہو۔ فرینڈس، وہ اس کو کہتی ہیں کہ جس کے آس پاس جس کا رہنے کا اور جس کے گھر والے نہ ہوں اسے زمانہ آوارہ ہی تو کہتا ہے۔ فرینڈس، وہ نگین کی کوئی بھی بات اتنی خاص سیریس نہیں لیتی ہیں اور اسے کہتی ہیں کہ میرے سامنے میٹھی بننے کی ضرورت نہیں ہے، ان باتوں سے تو میرے بیٹے کو قابو کر سکتی ہو پر مجھے نہیں۔ فرینڈس، دیکھنا یہ ہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے، سلطان کیا کرتا ہے، اس کی بہن کا پیچھا کر بھی پاتا ہے یا نہیں۔ دوسری طرف سلطان کی بیوی ہے جو کہ نگین کے بالکل خلاف ہے، وہ نگین کے ساتھ کیا کرتی ہے، اور ساتھ ہی نگین کی ساس جو کہ نگین کو بالکل بھی پسند نہیں کرتی، وہ آگے نگین کے ساتھ مزید کیا برا کرتی ہیں۔ اگر آپ نے یہ سیریل کی مزید اپڈیٹس حاصل کرنی ہے تو اب تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، اللہ حافظ۔ ہیلو فرینڈس، ویلکم ٹو مائی چینل۔ فرینڈس، آج کی اس ویڈیو میں آپ جانیں گے ڈرامہ سیریل دیوانگی کی آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا۔ پچھلے تمام ایپیسوڈز بھی کافی انٹرسٹنگ رہی ہیں، تو دوستوں آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین اس لڑکے سے بات کرتی ہے اور شادی کے لیے مان جاتی ہے، اس کو ہاں کر دیتی ہے۔ تبھی وہ لڑکا بھی خوش ہو جاتا ہے اور نگین بھی کافی خوش ہو جاتی ہے کہ اس نے ایک بار پھر سے کسی پر بھروسہ کیا اور شادی کے لیے ہاں کر دی۔ دوسری طرف آپ دوستوں دیکھیں گے کہ سلطان کی کزن جو کہ اب اس کی بیوی ہے، اس کو پتہ چلتا ہے کہ سلطان ابھی تک نگین کو بھولا نہیں ہے۔ یہ سن کر وہ بہت غصے میں آ جاتی ہے اور اپنی موم کو کہتی ہے کہ وہ نگین کو نہیں چھوڑے گی، وہ اسے مار دے گی۔ سلطان نے صرف کڈنیپ کروایا تھا اور وہ اسے زندہ نہیں چھوڑے گی، کڈنیپ کروا دے گی۔ دوسری طرف دوستوں آپ دیکھیں گے کہ نگین کی ہونے والی ساس بھی اس رشتے سے کچھ خاص راضی نہیں ہے۔ وہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ انہوں نے بیٹی کی ضد کے آگے ہاں کیا، نہیں تو ان کا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ فرینڈ نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کی ساس اس کے ڈریس کو لے کر کافی غصہ ہو جاتی ہیں اور ناراض ہو جاتی ہیں۔ نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کا نکاح ہو جاتا ہے اور وہ لوگ کافی خوش ہوتے ہیں۔ تبھی نگین کا نیکسٹ ہسبینڈ اس کو کہتا ہے کہ میں بہت خوش نصیب ہوں جو مجھے تم جیسا مخلص ساتھی ملا۔ فرینڈس، ہارون نگین کو جاب چھوڑنے کا کہتا ہے اور وہ بھی ہاں کر دیتی ہے۔ ہارون نگین کو کہتا ہے کہ جیسا کہ تم جانتی ہو میری موم اس شادی سے راضی نہیں ہیں، اور دراصل یہ شادی جو پیسے انہوں نے میری شادی کے لیے رکھے تھے ان سے نہیں ہوئی ہے۔ اس کو کہتا ہے کہ تم فکر مت کرو، آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ان کا دل بھی موم ہو جائے گا۔ اس کے جواب میں نگین اسے کہتی ہے کہ آپ کو پیسوں کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے پیسہ کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف آپ کی محبت چاہیے ہے۔ فرینڈس، ہارون کی امی کی ناراضگی ابھی تک ویسی کی ویسی ہی ہے، اور وہ اپنی بیٹی سے بات کر رہی ہوتی ہیں کہ پوری دنیا میں اسے میرا بیٹا ہی ملا تھا، میں اسے ساری زندگی معاف نہیں کروں گی، اور یہ بات نگین سن لیتی ہے۔ فرینڈس، نیکسٹ پارٹ میں یہ آپ دیکھیں گے کہ سلطان درانی اپنی کار میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور وہ نگین کی بہن اور اس کے بچوں کو دیکھ لیتا ہے۔ یہ دیکھتی وہ غصے میں آ جاتا ہے اور ڈرائیور کو غصے سے کہتا ہے کہ اس رکشے کا پیچھا کرو کار سے۔ فرینڈس، نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ ہارون کی امی ابھی بھی بہت غصے میں اور وہ ہر بات پہ موقع ڈھونڈتی ہیں ان کو باتیں سنانے کا، اور وہ ہارون کو کہتی ہیں کہ آفس چلے جاؤ، چھٹیاں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فرینڈس، دوسری طرف آپ سلطان کی بیوی کو دیکھیں گے جو کہ ویسے ہی بہت غصے والی، بہت روڈ ہے، اور وہ ابھی بھی کہہ رہی ہے کہ آپ لوگ مجھے روک نہیں سکتے، مطلب وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔
वेल फ्रेंड्स, नगीन घर के काम करने पर उसकी वालदा से बात करती है, तभी वो बदगुमान ही रहती है और नगीन उनसे कहती है कि आप मुझसे बदगुमान क्यों हैं। तभी वो कहती हैं कि तुम मुझे अम्मी मत कहो। वेल फ्रेंड्स, वो उसको कहती हैं कि जिसके आसपास जिसका रहने का और जिसके घर वाले ना हो उसे ज़माना आवारा ही तो कहता है। वेल फ्रेंड्स, वो नगीन की कोई भी बात इतनी खास सीरियस नहीं लेती हैं और उससे कहती हैं कि मेरे सामने मीठी बनने की ज़रूरत नहीं है, इन बातों से तो मेरे बेटे को काबू कर सकती हो पर मुझे नहीं। वेल फ्रेंड्स, देखना यह है कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है, सुल्तान क्या करता है, उसकी बहन का पीछा कर भी पाता है या नहीं। दूसरी तरफ सुल्तान की बीवी है जो कि नगीन के बिल्कुल ख़िलाफ़ है, वो नगीन के साथ क्या करती है, और साथ ही नगीन की सास जो कि नगीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती, वो आगे नगीन के साथ मज़ीद क्या बुरा करती हैं। अगर आपने ये सीरियल की मज़ीद अपडेट्स हासिल करनी है तो अब तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे ड्रामा सीरियल दीवानगी की आने वाली एपिसोड में क्या होगा। पिछले तमाम एपिसोड्स पे काफ़ी इंटरेस्टिंग रही हैं। तो दोस्तों, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि नगीन उस लड़के से बात करती है और शादी के लिए मान जाती है, उसको हाँ कर देती है। तभी वो लड़का भी खुश हो जाता है और नगीन भी काफ़ी खुश हो जाती है कि उसने एक बार फिर से किसी पर भरोसा किया और शादी के लिए हाँ कर दी। दूसरी तरफ आप दोस्तों देखेंगे कि सुल्तान की कज़न जो कि अब उसकी बीवी है, उसको पता चलता है कि सुल्तान अभी तक नगीन को भूला नहीं है। ये सुनकर वो बहुत गुस्से में आ जाती है और अपनी मोम को कहती है कि वो नगीन को नहीं छोड़ेगी, वो उसे मार देगी। सुल्तान ने सिर्फ किडनैप करवाया था पर वो उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी, किडनैप करवा देगी। दूसरी तरफ दोस्तों आप देखेंगे कि नगीन की होने वाली सास भी इस रिश्ते से कुछ खास राज़ी नहीं है। वो कह रही होती हैं कि उन्होंने बेटी की ज़िद के आगे हाँ किया, नहीं तो उनका दिल खून के आंसू रो रहा है। वेल फ्रेंड, नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि नगीन की सास उसके ड्रेस को लेकर काफ़ी गुस्सा हो जाती हैं और नाराज़ हो जाती हैं। नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि नगीन का निकाह हो जाता है और वो लोग काफ़ी खुश होते हैं। तभी नगीन का नेक्स्ट हस्बैंड उसको कहता है कि मैं बहुत खुश नसीब हूँ जो मुझे तुम जैसा मुखलिस साथी मिला। वेल फ्रेंड्स, हारून नगीन को जॉब छोड़ने का कहता है और वो भी हाँ कर देती है। हारून नगीन को कहता है कि जैसा कि तुम जानती हो मेरी मॉम इस शादी से राज़ी नहीं है और दरअसल ये शादी जो पैसे उन्होंने मेरी शादी के लिए रखे थे उनसे नहीं हुई है। उसको कहता है कि तुम फ़िक्र मत करो, आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ उनका दिल भी मॉम हो जाएगा। इसके जवाब में नगीन उसे कहती है कि आपको पैसों के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मुझे पैसा कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ आपकी मोहब्बत चाहिए है। वेल फ्रेंड्स, हारून की अम्मी की नाराज़गी अभी तक वैसी की वैसी ही है और वो अपनी बेटी से बात कर रही होती हैं कि पूरी दुनिया में उसे मेरा बेटा ही मिला था, मैं उसे सारी ज़िंदगी माफ़ नहीं करूँगी, और ये बात नगीन सुन लेती है। वेल फ्रेंड्स, नेक्स्ट पार्ट में ये आप देखेंगे कि सुल्तान दुरानी अपनी कार में बैठा हुआ होता है और वो नगीन की बहन और उसके बच्चों को देख लेता है। ये देखते ही वो गुस्से में आ जाता है और ड्राइवर को गुस्से से कहता है कि उस रक्शे का पीछा करो कार से। वेल फ्रेंड्स, नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि हारून की अम्मी अभी भी बहुत गुस्से में है और वो हर बात पे मौका ढूंढती हैं उनको बातें सुनाने का, और वो हारून को कहती हैं कि ऑफिस चले जाओ, छुट्टियां करने की ज़रूरत नहीं है। वेल फ्रेंड्स, दूसरी तरफ आप सुल्तान की बीवी को देखेंगे जो कि वैसे ही बहुत गुस्से वाली है, बहुत रूड है, और वो अभी भी कह रही है कि आप लोग मुझे रोक नहीं सकते, मतलब वो कुछ भी कर सकती है। वेल फ्रेंड्स, नगीन घर के काम करने पर उसकी वालदा से बात करती है, तभी वो बदगुमान ही रहती है और नगीन उनसे कहती है कि आप मुझसे बदगुमान क्यों हैं। तभी वो कहती हैं कि तुम मुझे अम्मी मत कहो। वेल फ्रेंड्स, वो उसको कहती हैं कि जिसके आसपास जिसका रहने का और जिसके घर वाले ना हो उसे ज़माना आवारा ही तो कहता है। वेल फ्रेंड्स, वो नगीन की कोई भी बात इतनी खास सीरियस नहीं लेती हैं और उससे कहती हैं कि मेरे सामने मीठी बनने की ज़रूरत नहीं है, इन बातों से तो मेरे बेटे को काबू कर सकती हो पर मुझे नहीं। वेल फ्रेंड्स, देखना यह है कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है, सुल्तान क्या करता है, उसकी बहन का पीछा कर भी पाता है या नहीं। दूसरी तरफ सुल्तान की बीवी है जो कि नगीन के बिल्कुल ख़िलाफ़ है, वो नगीन के साथ क्या करती है, और साथ ही नगीन की सास जो कि नगीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती, वो आगे नगीन के साथ मज़ीद क्या बुरा करती हैं। अगर आपने ये सीरियल की मज़ीद अपडेट्स हासिल करनी है तो अब तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे ड्रामा सीरियल दीवानगी की आने वाली एपिसोड में क्या होगा। पिछले तमाम एपिसोड्स पे काफ़ी इंटरेस्टिंग रही हैं। तो दोस्तों, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि नगीन उस लड़के से बात करती है और शादी के लिए मान जाती है, उसको हाँ कर देती है। तभी वो लड़का भी खुश हो जाता है और नगीन भी काफ़ी खुश हो जाती है कि उसने एक बार फिर से किसी पर भरोसा किया और शादी के लिए हाँ कर दी। दूसरी तरफ आप दोस्तों देखेंगे कि सुल्तान की कज़न जो कि अब उसकी बीवी है, उसको पता चलता है कि सुल्तान अभी तक नगीन को भूला नहीं है। ये सुनकर वो बहुत गुस्से में आ जाती है और अपनी मोम को कहती है कि वो नगीन को नहीं छोड़ेगी, वो उसे मार देगी। सुल्तान ने सिर्फ किडनैप करवाया था पर वो उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी, किडनैप करवा देगी। दूसरी तरफ दोस्तों आप देखेंगे
کہ نگین کی ہونے والی ساس بھی اس رشتے سے کچھ خاص راضی نہیں ہے۔ وہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ انہوں نے بیٹی کی ضد کے آگے ہاں کیا، نہیں تو ان کا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ فرینڈ نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کی ساس اس کے ڈریس کو لے کر کافی غصہ ہو جاتی ہیں اور ناراض ہو جاتی ہیں۔ نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کا نکاح ہو جاتا ہے اور وہ لوگ کافی خوش ہوتے ہیں۔ تبھی نگین کا نیکسٹ ہسبینڈ اس کو کہتا ہے کہ میں بہت خوش نصیب ہوں جو مجھے تم جیسا مخلص ساتھی ملا۔ فرینڈس، ہارون نگین کو جاب چھوڑنے کا کہتا ہے اور وہ بھی ہاں کر دیتی ہے۔ ہارون نگین کو کہتا ہے کہ جیسا کہ تم جانتی ہو میری موم اس شادی سے راضی نہیں ہیں، اور دراصل یہ شادی جو پیسے انہوں نے میری شادی کے لیے رکھے تھے ان سے نہیں ہوئی ہے۔ اس کو کہتا ہے کہ تم فکر مت کرو، آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ان کا دل بھی موم ہو جائے گا۔ اس کے جواب میں نگین اسے کہتی ہے کہ آپ کو پیسوں کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے پیسہ کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف آپ کی محبت چاہیے ہے۔ فرینڈس، ہارون کی امی کی ناراضگی ابھی تک ویسی کی ویسی ہی ہے، اور وہ اپنی بیٹی سے بات کر رہی ہوتی ہیں کہ پوری دنیا میں اسے میرا بیٹا ہی ملا تھا، میں اسے ساری زندگی معاف نہیں کروں گی، اور یہ بات نگین سن لیتی ہے۔ فرینڈس، نیکسٹ پارٹ میں یہ آپ دیکھیں گے کہ سلطان درانی اپنی کار میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور وہ نگین کی بہن اور اس کے بچوں کو دیکھ لیتا ہے۔ یہ دیکھتی وہ غصے میں آ جاتا ہے اور ڈرائیور کو غصے سے کہتا ہے کہ اس رکشے کا پیچھا کرو کار سے۔ فرینڈس، نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ ہارون کی امی ابھی بھی بہت غصے میں اور وہ ہر بات پہ موقع ڈھونڈتی ہیں ان کو باتیں سنانے کا، اور وہ ہارون کو کہتی ہیں کہ آفس چلے جاؤ، چھٹیاں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فرینڈس، دوسری طرف آپ سلطان کی بیوی کو دیکھیں گے جو کہ ویسے ہی بہت غصے والی، بہت روڈ ہے، اور وہ ابھی بھی کہہ رہی ہے کہ آپ لوگ مجھے روک نہیں سکتے، مطلب وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ فرینڈس، نگین گھر کے کام کرنے پر اس کی والدہ سے بات کرتی ہے، تبھی وہ بدگمان ہی رہتی ہے، اور نگین ان سے کہتی ہے کہ آپ مجھ سے بدگمان کیوں ہیں؟ تبھی وہ کہتی ہیں کہ تم مجھے امی مت کہو۔ فرینڈس، وہ اس کو کہتی ہیں کہ جس کے آس پاس جس کا رہنے کا اور جس کے گھر والے نہ ہوں اسے زمانہ آوارہ ہی تو کہتا ہے۔ فرینڈس، وہ نگین کی کوئی بھی بات اتنی خاص سیریس نہیں لیتی اور اسے کہتی ہیں کہ میرے سامنے میٹھی بننے کی ضرورت نہیں ہے، ان باتوں سے تو میرے بیٹے کو قابو کر سکتی ہو پر مجھے نہیں۔ فرینڈس، دیکھنا یہ ہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے، سلطان کیا کرتا ہے، اس کی بہن کا پیچھا کر بھی پاتا ہے یا نہیں۔ دوسری طرف سلطان کی بیوی ہے جو کہ نگین کے بالکل خلاف ہے، وہ نگین کے ساتھ کیا کرتی ہے، اور ساتھ ہی نگین کی ساس جو کہ نگین کو بالکل بھی پسند نہیں کرتی، وہ آگے نگین کے ساتھ مزید کیا برا کرتی ہیں۔ اگر آپ نے یہ سیریل کی مزید اپڈیٹس حاصل کرنی ہے تو اب تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، اللہ حافظ۔ ہیلو فرینڈس، ویلکم ٹو مائی چینل۔ فرینڈس، آج کی اس ویڈیو میں آپ جانیں گے ڈرامہ سیریل دیوانگی کی آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا۔ پچھلے تمام ایپیسوڈز پہ کافی انٹرسٹنگ رہی ہیں، تو دوستوں آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین اس لڑکے سے بات کرتی ہے اور شادی کے لیے مان جاتی ہے، اس کو ہاں کر دیتی ہے۔ تبھی وہ لڑکا بھی خوش ہو جاتا ہے اور نگین بھی کافی خوش ہو جاتی ہے کہ اس نے ایک بار پھر سے کسی پر بھروسہ کیا اور شادی کے لیے ہاں کر دی۔ دوسری طرف آپ دوستوں دیکھیں گے کہ سلطان کی کزن جو کہ اب اس کی بیوی ہے، اس کو پتہ چلتا ہے کہ سلطان ابھی تک نگین کو بھولا نہیں ہے۔ یہ سن کر وہ بہت غصے میں آ جاتی ہے اور اپنی موم کو کہتی ہے کہ وہ نگین کو نہیں چھوڑے گی، وہ اسے مار دے گی۔ سلطان نے صرف کڈنیپ کروایا تھا اور وہ اسے زندہ نہیں چھوڑے گی، کڈنیپ کروا دے گی۔ دوسری طرف دوستوں آپ دیکھیں گے کہ نگین کی ہونے والی ساس بھی اس رشتے سے کچھ خاص راضی نہیں ہے۔ وہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ انہوں نے بیٹی کی ضد کے آگے ہاں کیا، نہیں تو ان کا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ فرینڈ نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کی ساس اس کے ڈریس کو لے کر کافی غصہ ہو جاتی ہیں اور ناراض ہو جاتی ہیں۔ نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کا نکاح ہو جاتا ہے اور وہ لوگ کافی خوش ہوتے ہیں۔ تبھی نگین کا نیکسٹ ہسبینڈ اس کو کہتا ہے کہ میں بہت خوش نصیب ہوں جو مجھے تم جیسا مخلص ساتھی ملا۔ فرینڈس، ہارون نگین کو جاب چھوڑنے کا کہتا ہے اور وہ بھی ہاں کر دیتی ہے۔ ہارون نگین کو کہتا ہے کہ جیسا کہ تم جانتی ہو میری موم اس شادی سے راضی نہیں ہیں، اور دراصل یہ شادی جو پیسے انہوں نے میری شادی کے لیے رکھے تھے ان سے نہیں ہوئی ہے۔ اس کو کہتا ہے کہ تم فکر مت کرو، آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ان کا دل بھی موم ہو جائے گا۔ اس کے جواب میں نگین اسے کہتی ہے کہ آپ کو پیسوں کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے پیسہ کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف آپ کی محبت چاہیے ہے۔ فرینڈس، ہارون کی امی کی ناراضگی ابھی تک ویسی کی ویسی ہی ہے، اور وہ اپنی بیٹی سے بات کر رہی ہوتی ہیں کہ پوری دنیا میں اسے میرا بیٹا ہی ملا تھا، میں اسے ساری زندگی معاف نہیں کروں گی، اور یہ بات نگین سن لیتی ہے۔ فرینڈس، نیکسٹ پارٹ میں یہ آپ دیکھیں گے کہ سلطان درانی اپنی کار میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور وہ نگین کی بہن اور اس کے بچوں کو دیکھ لیتا ہے۔ یہ دیکھتی وہ غصے میں آ جاتا ہے اور ڈرائیور کو غصے سے کہتا ہے کہ اس رکشے کا پیچھا کرو کار سے۔ فرینڈس، نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ ہارون کی امی ابھی بھی بہت غصے میں اور وہ ہر بات پہ موقع ڈھونڈتی ہیں ان کو باتیں سنانے کا، اور وہ ہارون کو کہتی ہیں کہ آفس چلے جاؤ، چھٹیاں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فرینڈس، دوسری طرف آپ سلطان کی بیوی کو دیکھیں گے جو کہ ویسے ہی بہت غصے والی، بہت روڈ ہے، اور وہ ابھی بھی کہہ رہی ہے کہ آپ لوگ مجھے روک نہیں سکتے، مطلب وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔
वेल फ्रेंड्स, नगीन घर के काम करने पर उसकी वालदा से बात करती है, तभी वो बदगुमान ही रहती हैं और नगीन उनसे कहती है कि आप मुझसे बदगुमान क्यों हैं। तभी वो कहती हैं कि तुम मुझे अम्मी मत कहो। वेल फ्रेंड्स, वो उसको कहती हैं कि जिसके आसपास जिसका रहने का और जिसके घर वाले ना हो उसे ज़माना आवारा ही तो कहता है। वेल फ्रेंड्स, वो नगीन की कोई भी बात इतनी खास सीरियस नहीं लेती हैं और उससे कहती हैं कि मेरे सामने मीठी बनने की ज़रूरत नहीं है, इन बातों से तो मेरे बेटे को काबू कर सकती हो पर मुझे नहीं। वेल फ्रेंड्स, देखना यह है कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है, सुल्तान क्या करता है, उसकी बहन का पीछा कर भी पाता है या नहीं। दूसरी तरफ सुल्तान की बीवी है जो कि नगीन के बिल्कुल ख़िलाफ़ है, वो नगीन के साथ क्या करती है, और साथ ही नगीन की सास जो कि नगीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती, वो आगे नगीन के साथ मज़ीद क्या बुरा करती हैं। अगर आपने ये सीरियल की मज़ीद अपडेट्स हासिल करनी है तो अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे ड्रामा सीरियल दीवानगी की आने वाली एपिसोड में क्या होगा। पिछले तमाम एपिसोड्स पे काफ़ी इंटरेस्टिंग रही हैं। तो दोस्तों, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि नगीन उस लड़के से बात करती है और शादी के लिए मान जाती है, उसको हाँ कर देती है। तभी वो लड़का भी खुश हो जाता है और नगीन भी काफ़ी खुश हो जाती है कि उसने एक बार फिर से किसी पर भरोसा किया और शादी के लिए हाँ कर दी। दूसरी तरफ आप दोस्तों देखेंगे कि सुल्तान की कज़न जो कि अब उसकी बीवी है, उसको पता चलता है कि सुल्तान अभी तक नगीन को भूला नहीं है। ये सुनकर वो बहुत गुस्से में आ जाती है और अपनी मोम को कहती है कि वो नगीन को नहीं छोड़ेगी, वो उसे मार देगी। सुल्तान ने सिर्फ किडनैप करवाया था पर वो उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी, किडनैप करवा देगी। दूसरी तरफ दोस्तों आप देखेंगे कि नगीन की होने वाली सास भी इस रिश्ते से कुछ खास राज़ी नहीं है। वो कह रही होती हैं कि उन्होंने बेटी की ज़िद के आगे हाँ किया, नहीं तो उनका दिल खून के आंसू रो रहा है। वेल फ्रेंड, नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि नगीन की सास उसके ड्रेस को लेकर काफ़ी गुस्सा हो जाती हैं और नाराज़ हो जाती हैं। नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि नगीन का निकाह हो जाता है और वो लोग काफ़ी खुश होते हैं। तभी नगीन का नेक्स्ट हस्बैंड उसको कहता है कि मैं बहुत खुश नसीब हूँ जो मुझे तुम जैसा मुखलिस साथी मिला। वेल फ्रेंड्स, हारून नगीन को जॉब छोड़ने का कहता है और वो भी हाँ कर देती है। हारून नगीन को कहता है कि जैसा कि तुम जानती हो मेरी मॉम इस शादी से राज़ी नहीं है और दरअसल ये शादी जो पैसे उन्होंने मेरी शादी के लिए रखे थे उनसे नहीं हुई है। उसको कहता है कि तुम फ़िक्र मत करो, आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ उनका दिल भी मोम हो जाएगा। इसके जवाब में नगीन उसे कहती है कि आपको पैसों के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मुझे पैसा कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ आपकी मोहब्बत चाहिए है। वेल फ्रेंड्स, हारून की अम्मी की नाराज़गी अभी तक वैसी की वैसी ही है और वो अपनी बेटी से बात कर रही होती हैं कि पूरी दुनिया में उसे मेरा बेटा ही मिला था, मैं उसे सारी ज़िंदगी माफ़ नहीं करूँगी, और ये बात नगीन सुन लेती है। वेल फ्रेंड्स, नेक्स्ट पार्ट में ये आप देखेंगे कि सुल्तान दुरानी अपनी कार में बैठा हुआ होता है और वो नगीन की बहन और उसके बच्चों को देख लेता है। ये देखते ही वो गुस्से में आ जाता है और ड्राइवर को गुस्से से कहता है कि उस रक्शे का पीछा करो कार से। वेल फ्रेंड्स, नेक्स्ट पार्ट में आप देखेंगे कि हारून की अम्मी अभी भी बहुत गुस्से में है और वो हर बात पे मौका ढूंढती हैं उनको बातें सुनाने का, और वो हारून को कहती हैं कि ऑफिस चले जाओ, छुट्टियां करने की ज़रूरत नहीं है। वेल फ्रेंड्स, दूसरी तरफ आप सुल्तान की बीवी को देखेंगे जो कि वैसे ही बहुत गुस्से वाली है, बहुत रूड है, और वो अभी भी कह रही है कि आप लोग मुझे रोक नहीं सकते, मतलब वो कुछ भी कर सकती है। वेल फ्रेंड्स, नगीन घर के काम करने पर उसकी वालदा से बात करती है, तभी वो बदगुमान ही रहती है और नगीन उनसे कहती है कि आप मुझसे बदगुमान क्यों हैं। तभी वो कहती हैं कि तुम मुझे अम्मी मत कहो। वेल फ्रेंड्स, वो उसको कहती हैं कि जिसके आसपास जिसका रहने का और जिसके घर वाले ना हो उसे ज़माना आवारा ही तो कहता है। वेल फ्रेंड्स, वो नगीन की कोई भी बात इतनी खास सीरियस नहीं लेती हैं और उससे कहती हैं कि मेरे सामने मीठी बनने की ज़रूरत नहीं है, इन बातों से तो मेरे बेटे को काबू कर सकती हो पर मुझे नहीं। वेल फ्रेंड्स, देखना यह है कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है, सुल्तान क्या करता है, उसकी बहन का पीछा कर भी पाता है या नहीं। दूसरी तरफ सुल्तान की बीवी है जो कि नगीन के बिल्कुल ख़िलाफ़ है, वो नगीन के साथ क्या करती है, और साथ ही नगीन की सास जो कि नगीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती, वो आगे नगीन के साथ मज़ीद क्या बुरा करती हैं। अगर आपने ये सीरियल की मज़ीद अपडेट्स हासिल करनी है तो अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे ड्रामा सीरियल दीवानगी की आने वाली एपिसोड में क्या होगा। पिछले तमाम एपिसोड्स पे काफ़ी इंटरेस्टिंग रही हैं। तो दोस्तों, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि नगीन उस लड़के से बात करती है और शादी के लिए मान जाती है, उसको हाँ कर देती है। तभी वो लड़का भी खुश हो जाता है और नगीन भी काफ़ी खुश हो जाती है कि उसने एक बार फिर से किसी पर भरोसा किया और शादी के लिए हाँ कर दी। दूसरी तरफ आप दोस्तों देखेंगे कि सुल्तान की कज़न जो कि अब उसकी बीवी है, उसको पता चलता है कि सुल्तान अभी तक नगीन को भूला नहीं है। ये सुनकर वो बहुत गुस्से में आ जाती है और अपनी मोम को कहती है कि वो नगीन को नहीं छोड़ेगी, वो उसे मार देगी। सुल्तान ने सिर्फ किडनैप करवाया था पर वो उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी, किडनैप करवा देगी। दूसरी तरफ दोस्तों आप देखेंगे
کہ نگین کی ہونے والی ساس بھی اس رشتے سے کچھ خاص راضی نہیں ہے۔ وہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ انہوں نے بیٹی کی ضد کے آگے ہاں کیا، نہیں تو ان کا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ ویل فرینڈ، نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کی ساس اس کے ڈریس کو لے کر کافی غصہ ہو جاتی ہیں اور ناراض ہو جاتی ہیں۔ نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کا نکاح ہو جاتا ہے اور وہ لوگ کافی خوش ہوتے ہیں۔ تبھی نگین کا نیکسٹ ہسبینڈ اس کو کہتا ہے کہ میں بہت خوش نصیب ہوں جو مجھے تم جیسا مخلص ساتھی ملا۔ ویل فرینڈس، ہارون نگین کو جاب چھوڑنے کا کہتا ہے اور وہ بھی ہاں کر دیتی ہے۔ ہارون نگین کو کہتا ہے کہ جیسا کہ تم جانتی ہو میری موم اس شادی سے راضی نہیں ہیں، اور دراصل یہ شادی جو پیسے انہوں نے میری شادی کے لیے رکھے تھے ان سے نہیں ہوئی ہے۔ اس کو کہتا ہے کہ تم فکر مت کرو، آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ان کا دل بھی موم ہو جائے گا۔ اس کے جواب میں نگین اسے کہتی ہے کہ آپ کو پیسوں کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے پیسہ کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف آپ کی محبت چاہیے ہے۔ ویل فرینڈز، ہارون کی امی کی ناراضگی ابھی تک ویسی کی ویسی ہی ہے، اور وہ اپنی بیٹی سے بات کر رہی ہوتی ہیں کہ پوری دنیا میں اسے میرا بیٹا ہی ملا تھا، میں اسے ساری زندگی معاف نہیں کروں گی، اور یہ بات نگین سن لیتی ہے۔ ویل فرینڈز، نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ سلطان درانی اپنی کار میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور وہ نگین کی بہن اور اس کے بچوں کو دیکھ لیتا ہے۔ یہ دیکھتی وہ غصے میں آ جاتا ہے اور ڈرائیور کو غصے سے کہتا ہے کہ اس رکشے کا پیچھا کرو کار سے۔ ویل فرینڈس، نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ ہارون کی امی ابھی بھی بہت غصے میں ہیں اور وہ ہر بات پہ موقع ڈھونڈتی ہیں ان کو باتیں سنانے کا، اور وہ ہارون کو کہتی ہیں کہ آفس چلے جاؤ، چھٹیاں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ویل فرینڈز، دوسری طرف آپ سلطان کی بیوی کو دیکھیں گے جو کہ ویسے ہی بہت غصے والی ہے، بہت روڈ ہے، اور وہ ابھی بھی کہہ رہی ہے کہ آپ لوگ مجھے روک نہیں سکتے، مطلب وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ ویل فرینڈز، نگین گھر کے کام کرنے پر اس کی والدہ سے بات کرتی ہے، تبھی وہ بدگمان ہی رہتی ہے، اور نگین ان سے کہتی ہے کہ آپ مجھ سے بدگمان کیوں ہیں؟ تبھی وہ کہتی ہیں کہ تم مجھے امی مت کہو۔ ویل فرینڈز، وہ اس کو کہتی ہیں کہ جس کے آس پاس جس کا رہنے کا اور جس کے گھر والے نہ ہوں اسے زمانہ آوارہ ہی تو کہتا ہے۔ ویل فرینڈز، وہ نگین کی کوئی بھی بات اتنی خاص سیریس نہیں لیتی ہیں اور اسے کہتی ہیں کہ میرے سامنے میٹھی بننے کی ضرورت نہیں ہے، ان باتوں سے تو میرے بیٹے کو قابو کر سکتی ہو پر مجھے نہیں۔ ویل فرینڈز، دیکھنا یہ ہے کہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے، سلطان کیا کرتا ہے، اس کی بہن کا پیچھا کر بھی پاتا ہے یا نہیں۔ دوسری طرف سلطان کی بیوی ہے جو کہ نگین کے بالکل خلاف ہے، وہ نگین کے ساتھ کیا کرتی ہے، اور ساتھ ہی نگین کی ساس جو کہ نگین کو بالکل بھی پسند نہیں کرتی، وہ آگے نگین کے ساتھ مزید کیا برا کرتی ہیں۔ اگر آپ نے یہ سیریل کی مزید اپڈیٹس حاصل کرنی ہے تو اب تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، اللہ حافظ۔ ہیلو فرینڈز، ویلکم ٹو مائی چینل۔ فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں آپ جانیں گے ڈرامہ سیریل دیوانگی کی آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا۔ پچھلے تمام ایپیسوڈز بھی کافی انٹرسٹنگ رہی ہیں، تو دوستوں آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین اس لڑکے سے بات کرتی ہے اور شادی کے لیے مان جاتی ہے، اس کو ہاں کر دیتی ہے۔ تبھی وہ لڑکا بھی خوش ہو جاتا ہے اور نگین بھی کافی خوش ہو جاتی ہے کہ اس نے ایک بار پھر سے کسی پر بھروسہ کیا اور شادی کے لیے ہاں کر دی۔ دوسری طرف آپ دوستوں دیکھیں گے کہ سلطان کی کزن جو کہ اب اس کی بیوی ہے، اس کو پتہ چلتا ہے کہ سلطان ابھی تک نگین کو بھولا نہیں ہے۔ یہ سن کر وہ بہت غصے میں آ جاتی ہے اور اپنی موم کو کہتی ہے کہ وہ نگین کو نہیں چھوڑے گی، وہ اسے مار دے گی۔ سلطان نے صرف کڈنیپ کروایا تھا اور وہ اسے زندہ نہیں چھوڑے گی، کڈنیپ کروا دے گی۔ دوسری طرف دوستوں آپ دیکھیں گے کہ نگین کی ہونے والی ساس بھی اس رشتے سے کچھ خاص راضی نہیں ہے۔ وہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ انہوں نے بیٹی کی ضد کے آگے ہاں کیا، نہیں تو ان کا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ ویل فرینڈ، نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کی ساس اس کے ڈریس کو لے کر کافی غصہ ہو جاتی ہیں اور ناراض ہو جاتی ہیں۔ نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ نگین کا نکاح ہو جاتا ہے اور وہ لوگ کافی خوش ہوتے ہیں۔ تبھی نگین کا نیکسٹ ہسبینڈ اس کو کہتا ہے کہ میں بہت خوش نصیب ہوں جو مجھے تم جیسا مخلص ساتھی ملا۔ ویل فرینڈز، ہارون نگین کو جاب چھوڑنے کا کہتا ہے اور وہ بھی ہاں کر دیتی ہے۔ ہارون نگین کو کہتا ہے کہ جیسا کہ تم جانتی ہو میری موم اس شادی سے راضی نہیں ہیں، اور دراصل یہ شادی جو پیسے انہوں نے میری شادی کے لیے رکھے تھے ان سے نہیں ہوئی ہے۔ اس کو کہتا ہے کہ تم فکر مت کرو، آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ان کا دل بھی موم ہو جائے گا۔ اس کے جواب میں نگین اسے کہتی ہے کہ آپ کو پیسوں کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے پیسہ کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف آپ کی محبت چاہیے ہے۔ ویل فرینڈز، ہارون کی امی کی ناراضگی ابھی تک ویسی کی ویسی ہی ہے، اور وہ اپنی بیٹی سے بات کر رہی ہوتی ہیں کہ پوری دنیا میں اسے میرا بیٹا ہی ملا تھا، میں اسے ساری زندگی معاف نہیں کروں گی، اور یہ بات نگین سن لیتی ہے۔ ویل فرینڈز، نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ سلطان درانی اپنی کار میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور وہ نگین کی بہن اور اس کے بچوں کو دیکھ لیتا ہے۔ یہ دیکھتی وہ غصے میں آ جاتا ہے اور ڈرائیور کو غصے سے کہتا ہے کہ اس رکشے کا پیچھا کرو کار سے۔ ویل فرینڈز، نیکسٹ پارٹ میں آپ دیکھیں گے کہ ہارون کی امی ابھی بھی بہت غصے میں ہیں اور وہ ہر بات پہ موقع ڈھونڈتی ہیں ان کو باتیں سنانے کا، اور وہ ہارون کو کہتی ہیں کہ آفس چلے جاؤ، چھٹیاں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ویل فرینڈز، دوسری طرف آپ سلطان کی بیوی کو دیکھیں گے جو کہ ویسے ہی بہت غصے والی ہے، بہت روڈ ہے، اور وہ ابھی بھی کہہ رہی ہے کہ آپ لوگ مجھے روک نہیں سکتے، مطلب وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔
वेल फ्रेंड्स, नगीन घर के काम करने पर उसकी वालदा से बात करती है, तभी वो बदगुमान ही रहती हैं और नगीन उनसे कहती है कि आप मुझसे बदगुमान क्यों हैं। तभी वो कहती हैं कि तुम मुझे अम्मी मत कहो। वेल फ्रेंड्स, वो उसको कहती हैं कि जिसके आसपास जिसका रहने का और जिसके घर वाले ना हो उसे ज़माना आवारा ही तो कहता है। वेल फ्रेंड्स, वो नगीन की कोई भी बात इतनी खास सीरियस नहीं लेती हैं और उससे कहती हैं कि मेरे सामने मीठी बनने की ज़रूरत नहीं है, इन बातों से तो मेरे बेटे को काबू कर सकती हो पर मुझे नहीं। वेल फ्रेंड्स, देखना यह है कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है। सुल्तान क्या करता है, उसकी बहन का पीछा कर भी पाता है या नहीं। दूसरी तरफ सुल्तान की बीवी है जो कि नगीन के बिल्कुल ख़िलाफ़ है, वो नगीन के साथ क्या करती है। और साथ ही नगीन की सास जो कि नगीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती, वो आगे नगीन के साथ मज़ीद क्या बुरा करती हैं। अगर आपने ये सीरियल की मज़ीद अपडेट्स हासिल करनी है तो अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।